बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। डियर स्टूडेंट अस्सलाम वालेकुम। सैयद इमरान खान मैथ्स मेड इजी के साथ हाजिर है। क्लास 9th मैथमेटिक्स यूनिट नंबर 11 थ्योरम नंबर 11.1.2। इसकी जो स्टेटमेंट है, इफ टू अपोजिट साइड्स ऑफ अ क्वाड्रिलेटरल आर कॉन्ग्रुएंट एंड पैरेलल इट इज अ पैरेललोग्राम। कहते हैं अगर आपके पास कोई एक क्वाड्रिलेटरल है, जिस तरह ए बी सी डी एक क्वाड्रिलेटरल है हमारे पास। क्वाड्रिलेटरल इज एनी क्लोज फिगर कंसिस्टिंग ऑफ 4 साइड्स। तो ये हमारे पास 4 साइडेड का एक क्लोज फिगर है और ये क्वाड्रिलेटरल जो है इसका नाम हमने ए बी सी डी रखा है। तो अब अगर आपके पास इस क्वाड्रिलेटरल में ये कंडीशन आ जाए कि इफ टू अपोजिट साइड्स ऑफ अ क्वाड्रिलेटरल आर कॉन्ग्रुएंट एंड पैरेलल, ये जो क्वाड्रिलेटरल है फर्ज करें इसका ये जो ए बी साइड और डी सी साइड है ये अपोजिट साइड है ना, तो ये जो ए बी साइड और डी सी साइड अगर ये कॉन्ग्रुएंट भी हो और पैरेलल भी हो, यानी ए बी डी सी का कॉन्ग्रुएंट है और ए बी और डी सी पैरेलल भी है, तो फिर ये जो क्वाड्रिलेटरल है तो फिर ये क्या होगा, इट इज अ पैरेललोग्राम। तो फिर ये एक पैरेललोग्राम होगा, ये साबित करना है। तो पैरेललोग्राम के लिए हमने ये साबित करना है कि इसके जो दो अपोजिट साइड हैं यानी ए बी डी सी ये कॉन्ग्रुएंट भी होंगे और पैरेलल होंगे। इसी तरह ए डी और बी सी जो है ये पैरेलल भी होंगे और कॉन्ग्रुएंट भी होंगे, ये साबित करना है। ऑलरेडी हमारे पास ये दो चीज़ें जो है ए बी और डी सी ये पैरेलल भी है और कॉन्ग्रुएंट भी है। तो अब हमें मजीद ये साबित करना है कि जो ए डी और बी सी है ये पैरेलल भी हो और कॉन्ग्रुएंट भी हो। तो गिवन में आ जाएगा कि इन अ क्वाड्रिलेटरल ए बी सी डी ए बी इज कॉन्ग्रुएंट टू डी सी। ए बी जो है वो डी सी के कॉन्ग्रुएंट है इस क्वाड्रिलेटरल में और ए बी डी सी के पैरेलल भी है, दैट इज ए बी इज पैरेलल टू डी सी। ए बी इज पैरेलल टू डी सी। अच्छा, अब हमें साबित क्या करना है टू प्रूव ए बी सी डी इज अ पैरेललोग्राम, कि ये जो ए बी सी डी फिगर है ये पैरेललोग्राम है। ठीक है, कंस्ट्रक्शन की तरफ आते हैं। जॉइन द पॉइंट बी टू डी and in the figure name the angles as indicated, angle 1, angle 2, angle 3 and angle 4। आप इस तरह करें कि B को D से ज्वाइन करें ताकि आपके पास ये एक डायगोनल आ जाए इस क्वाड्रिलेटरल में। सो ज्वाइन B विद D और फिगर में जिस तरह से नाम रखे गए हैं एंगल्स के, एंगल 1, एंगल 2, एंगल 3 और एंगल 4, तो ये नाम आप इनके रखें ताकि आपको आगे इसकी ज़रूरत पड़ने पे आसानी हो। प्रूफ की तरफ बढ़ते हैं। लेफ्ट साइड पे आप लोगों ने स्टेटमेंट्स लिखने हैं, राइट साइड पे आप लोगों ने रीजंस बताने हैं। यहाँ पे हमारे पास दो ट्राइंगल्स बन रहे हैं, एक ट्राइंगल का नाम है ए बी डी और दूसरे ट्राइंगल का नाम है सी डी बी। तो ये जो दो ट्राइंगल्स हमारे पास बने हैं इसकी करस्पॉन्डेंस लेते हैं। इन ट्राइंगल ए बी डी करस्पॉन्डिंग टू ट्राइंगल सी डी बी, ए बी इज कॉन्ग्रुएंट टू डी सी। ये जो ए बी और डी सी है ये ऑलरेडी हमें गिवन में दिया गया था कि ये दोनों कॉन्ग्रुएंट है, तो ए बी इज कॉन्ग्रुएंट टू डी सी, ये गिवन है। इसी तरह एंगल 1 और एंगल 2 जो है ये बराबर है, दैट इज एंगल 2 इज कॉन्ग्रुएंट टू एंगल 1। क्यों बराबर है? क्योंकि आपके पास दो पैरेलल लाइंस है ए बी और डी सी। जब दो पैरेलल लाइंस को कोई एक ट्रांसवर्सल इंटरसेक्ट करे, जिस तरह यहाँ पे ट्रांसवर्सल का काम बी डी कर रहा है, तो एंगल 1 और एंगल 2 जो है ये पेयर ऑफ अल्टरनेट एंगल होगा और ये अल्टरनेट एंगल हमेशा फिर बराबर होंगे अगर आपके पास ये दो लाइन ए बी और डी सी पैरेलल है तब। क्योंकि यहाँ पे दोनों लाइन दैट इज ए बी लाइन और डी सी लाइन दोनों पैरेलल है और उसको एक ट्रांसवर्सल इंटरसेक्ट कर रहा है, तो एंगल 2 और एंगल 1 जो अल्टरनेट एंगल्स है ये हमेशा बराबर होंगे। सो एंगल 2 इज कॉन्ग्रुएंट टू एंगल 1, अल्टरनेट एंगल्स आप रीजन में बता दें। और बी डी इज कॉन्ग्रुएंट टू बी डी, दोनों ट्राइंगल में बी डी साइड जो है ये कॉमन है, तो बी डी जो है वो इस ट्राइंगल और इस ट्राइंगल में कॉमन है, तो ये बराबर है आपस में। बी डी इज कॉन्ग्रुएंट टू बी डी कॉमन बता दे, इस लिहाजा ट्राइंगल ए बी डी और ट्राइंगल सी डी बी जो है ये कॉन्ग्रुएंट है ऑन द बेसिस ऑफ साइड एंगल साइड पास्टुलेट। तो साइड एंगल साइड पास्टुलेट का यहाँ पे हवाला दिया गया है रीजंस में से। जब दो ट्राइंगल बराबर होते हैं तो उनके करस्पॉन्डिंग साइड्स और करस्पॉन्डिंग एंगल्स बराबर होंगे। तो इन पार्टिकुलर यहाँ पे एंगल 4 और एंगल 3 जो है ये भी बराबर होंगे। नाउ एंगल 4 इज कॉन्ग्रुएंट टू एंगल 3, इसको इक्वेशन 1 का नाम दे। और क्यों? क्योंकि करस्पॉन्डिंग एंगल्स ऑफ कॉन्ग्रुएंट ट्राइंगल्स है। जब दो ट्राइंगल्स बराबर होंगे तो उनके करस्पॉन्डिंग साइड्स करस्पॉन्डिंग एंगल्स बराबर होंगे, लिहाजा एंगल 4 जो है वो एंगल 3 के कॉन्ग्रुएंट है और रीजन में आप बता दें करस्पॉन्डिंग एंगल्स ऑफ कॉन्ग्रुएंट ट्राइंगल। देयरफॉर AD इज पैरेलल टू BC। फिर AD और BC जो है ये पैरेलल होगा। क्यों पैरेलल होगा? अगर आपके पास जो थ्योरम है कि अगर आपके पास दो पैरेलल लाइंस है, यहाँ पे अब AD और BC, सपोज अगर ये दोनों पैरेलल लाइन है और कोई एक ट्रांसवर्सल इसको इंटरसेक्ट कर रहा है BD, तो ये जो एंगल 4 और एंगल 3 है अल्टरनेट एंगल का ये जो पेयर है फिर ये बराबर होंगे।
اور اس کا کنورس کیا ہوگا؟ اگر آپ کے پاس دو الٹرنیٹ اینگل کانگرون ہے تو پھر جس دو لائن پہ یہ اینگل بنے ہیں یہ دونوں لائنز پیرالل ہوں گے آپس میں. چونکہ یہاں پہ آپ لوگ یہ ایک پروو کر چکے ہو کہ اینگل 4 اور اینگل 3 جو ہے یہ کانگرون ہے، اینگل 4 اور اینگل 3 کانگرون ہے، اور اینگل 4 اور اینگل 3 جو ہے یہ بھی ایک پیر ہے الٹرنیٹ اینگل کا. تو اٹ مینس کہ یہاں پہ یہ جو اے ڈی سائڈ ہے اور بی سی سائڈ ہے پھر یہ پیرالل ہوں گے. تو اے ڈی سائڈ از پیرالل ٹو بی سی فرام ون سے مراد یہ ہے کہ یہ الٹرنیٹ اینگلز کا یہ جو پیر ہے یہ آپس میں برابر ہے. تو جب الٹرنیٹ اینگل کا جو پیر اگر آپس میں برابر ہے تو ان کے کارسپونڈنگ سائڈ جو ہے یہ پیرالل ہوں گے، یعنی اے ڈی سائڈ اور بی سی سائڈ جو ہے یہ پیرالل ہوں گے. اس کو ایکویشن 2 کا نام دے. اینڈ اے ڈی از کانگرون ٹو بی سی. ابھی آپ لوگوں نے کہا کہ یہ دونوں ٹرائنگل کانگرون ہیں، یہاں پہ آپ نے اس کا ذکر کیا ہے. تو جب دو ٹرائنگل کانگرون ہوں گے تو ان کے کارسپونڈنگ سائڈز اور کارسپونڈنگ اینگلز برابر ہوں گے. تو 4 اینگل 3 کے برابر ہے. اسی طرح اے ڈی سائڈ جو ہے وہ بی سی سائڈ کے کانگرون ہوگا. ٹھیک ہے، اے بی سائڈ ڈی سی سائڈ کے پیرالل یہ گیون میں، اور یہ بی ڈی اور بی ڈی دونوں میں کامن ہے. اسی طرح اے ڈی سائڈ اور بی سی سائڈ جو ہے یہ بھی کارسپونڈنگ سائڈ ہے تو یہ بھی برابر ہوں گے. سو اے ڈی سائڈ از کانگرون ٹو بی سی سائڈ. اور بتا دیں آپ ریزن میں کہ کارسپونڈنگ سائڈز آف کانگرون ٹرائنگلز. اگر آپ سائڈز کے بارے میں بتا رہے ہو تو آپ نے کارسپونڈنگ سائڈز بتانا ہے. اگر آپ اینگل کی بات کرو تو پھر آپ نے کارسپونڈنگ اینگلز کا حوالہ دینا ہے. ٹھیک ہے، اس کو ایکویشن 3 کا نام دے. آلسو اے بی از پیرالل ٹو ڈی سی. یہ جو اے بی اور ڈی سی ہے یہ پیرالل ہے، یہ ہمیں گیون میں دیا تھا کہ اے بی اور ڈی سی جو ہے پیرالل بھی ہے اور کانگرون بھی ہے. تو یہاں پہ اے بی از پیرالل ٹو ڈی سی، اس کو ایکویشن 4 کا نام دے. اور ریزن میں آپ بتا دیں کہ یہ گیون میں ہمیں دیا تھا. اچھا، تو ایکویشن 2 سے لے کر ایکویشن 4 تک یہ جو ابھی ہمارے پاس جو ریزلٹس آ رہے ہیں کہ اے ڈی از پیرالل ٹو بی سی، کہ اے ڈی اور بی سی جو ہے یہ پیرالل ہے ایکویشن 2 میں. ایکویشن 3 میں ہے کہ اے ڈی از کانگرون ٹو بی سی. اے ڈی بی سی کے پیرالل بھی ہے اور اے ڈی بی سی کے برابر بھی ہے، کانگرون بھی ہے. اس کے علاوہ 4 ایکویشن میں ہے کہ اے بی از پیرالل ٹو ڈی سی. اے بی اور ڈی سی جو ہے یہ پیرالل بھی ہے، یہ گیون میں تھا. اور اسی طرح یہ برابر بھی ہے، کانگرون بھی ہے، یہ بھی گیون میں تھا. تو ایکویشن 2 سے لے کر ایکویشن 4 تک اگر ہم ان تمام ریزلٹس کو کمبائن کریں تو یہ پیرالیلوگرام کی ڈیفینیشن پوری کرتا ہے. لہٰذا اے بی سی ڈی از اے پیرالیلوگرام. تو یہاں پہ آپ بتا دیں کہ اے بی سی ڈی جو ہے یہ پیرالیلوگرام ہے. فرام 2 to 4 ہمارے پاس جو ریزلٹس ہے کہ اگر دو اپوزٹ سائڈس کسی بھی کوارڈیلیٹر کے برابر ہو اور پیرالل ہو تو پھر وہ پیرالیلوگرام ہوگا. تو یہاں پہ اے بی ڈی سی کے پیرالل بھی ہے اور کانگرون بھی ہے. اسی طرح اے ڈی اور بی سی پیرالل بھی ہے اور کانگرون بھی ہے. لہٰذا اے بی سی ڈی جو ہے یہ ایک پیرالیلوگرام ہے. اس کے ساتھ آج کا یہ تھیورم کمپلیٹ ہوتا ہے. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایک نئے تھیورم کا پروف کریں گے. اس وقت تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.